हेलो एवरीवन, दिस इज़ मीरब ज़ीशान. होप यू गाइस आर डूइंग वेल. यार फाइनली जो होना था वो हो गया. मतलब यूट्यूब, इंस्टाग्राम, वैसे आई एम द फर्स्ट पाकिस्तानी जिसका इंस्टाग्राम सबसे पहले बैन हुआ है. आई डोंट नो व्हाई, लेकिन आई वाज नॉट पोस्टिंग एनीथिंग ऑन इंस्टाग्राम. बट मेरा कोई ऐसा कुछ नुकसान नहीं हुआ क्योंकि मेरे तो ऑलरेडी फॉलोअर्स पे बहुत ज़्यादा नहीं थे इंस्टाग्राम पे. और मतलब मैं कुछ उससे कुछ अर्न नहीं कर रही थी. आप लाइक मेरा तो विन विन सिचुएशन है, मुझे उससे कोई मसला नहीं हुआ. यूट्यूब मेरा बैन हो गया, ठीक है. मुझे एक तरह से अच्छा भी लग रहा है कि यार फाइनली मेरी इतनी वर्थ है कि मेरा चैनल बैन हुआ है. लाइक इट्स जस्ट यू नो एक एजाज़ी मोमेंट है मेरे लिए. लेकिन ये है कि ठीक है, इट हैपन्स. बात ये है कि कुछ ऐसे भी यूट्यूबर्स थे पाकिस्तान के जो बहुत ज़्यादा अर्न कर रहे थे यूट्यूब से. लाइक उन्होंने अर्न किया है, आप समझ लीजिए कि उनको मंथली लाखों में पैसे आते थे. और उसमें 70-80% व्यूअरशिप जो है वो इंडिया की होती थी. उसकी वजह यह है कि लोग स्पोर्ट्स पे बात करते हैं. स्पोर्ट्स की बात कर रही हूँ मैं. स्पोर्ट्स के अलावा भी अगर मैं बात करूँ ना, ऑनेस्टली मैंने एक इंटरव्यू देखा था जिसमें एक शख्स है, हमारा एक इन्फ्लुएंसर है, वो ये बात कर रहा था कि आपकी पाकिस्तान में 1 मिलियन व्यूअरशिप आपकी बन जाती है. लेकिन अगर आप इससे ज़्यादा व्यूअरशिप चाहते हैं ना, 1 मिलियन से ऊपर सारी इंडिया की व्यूअरशिप होती है. तो जिन लोगों की 2-2, 3-3 मिलियन, 4 मिलियन, 5 मिलियन, 10 मिलियन या इससे ज़्यादा व्यूअरशिप होती है, वो सारी इंडिया की होती है. इनफैक्ट द ड्रामाज इंडस्ट्री, अगर आप बात करें ARY की, हम की, जियो की, जहाँ की भी बात आप करें, उनके जो ड्रामाज हैं उनकी भी व्यूअरशिप जो है ना वो मोस्टली इंडिया बेस्ड होती है. तो अभी इन्होंने खैर ड्रामाज वगैरह तो बंद नहीं किए हैं, ऐसे चैनल्स उन्होंने रिस्ट्रिक्ट नहीं किए हैं. इन्होंने न्यूज़ चैनल्स के ऊपर अटैक किया है, या इन्होंने जो पर्सनली जो लोग कोई बात कर रहे थे, ये भी जो मैटर हुआ है इंडिया पाकिस्तान का, इस पर बात कर रहे थे, या स्पोर्ट्स पे बात कर रहे थे, या लोगों की नज़र में जो स्पेसिफिक चैनल्स थे उनको इन्होंने बैन किया. तो देखें, ये चीज़ तो चलनी है. आई डोंट नो कब तक चलती है, बट आई वुड अगेन से कि नुकसान जो आपकी किस्मत में लिखा है वो होना है, और जो फ़ायदा लिखा है वो भी आपको मिल के रहना है. तो वो तो कोई चीज़ रोक नहीं सकता. बट द थिंग इज़ दैट कि फ़नी मोमेंट ये है कि जितने भी पाकिस्तानी यूट्यूबर्स थे, देखिए मैंने एक काम हमेशा से किया है, मैंने बड़ा न्यूट्रल होकर बात की है, बड़ी अनबाइस्ड होकर बात की है, तो मुझे तो कोई मसला नहीं है. लेकिन कुछ लोग ऐसे थे जो ना लाइक ना पर्पसली कुछ चीज़ें बनाते थे, कंटेंट बनाते थे, वीडियोस बनाते थे, उनका बहुत ज़्यादा लॉस हो गया. और मैं मतलब सोच रही थी कि सबको गुस्सा किस पे आ रहा होगा, फवाद खान पर. सब कह रहे होंगे यार ये इंडिया गया ना, ये जब भी जाता है ना कोई मसला होता है, और मतलब हमारे ऊपर जाकर गिरा है बम इस चीज़ का. तो मतलब ये है कि खैर ये चलता रहता है ये सब कुछ. अभी अब पाकिस्तान की आवाम को अगर आप देखते हैं, वो मतलब हमारी तो इस वक्त ये कंडीशन है भाई कि हम लोग कह रहे हैं कि जो भी होगा देखा जाएगा, कोई इतना मसला नहीं है. लेकिन बात ये है, whenever you know say something like that, मैं हमेशा से ही बात करूँगी, आज भी ये बात करूँगी कि जहाँ पर भी कुछ ऐसा हो रहा हो जो गलत हो, जिससे किसी का जानी नुकसान हो, आपको वो चीज़ अवॉइड करनी चाहिए, आपको उसकी तरफ नहीं जाना चाहिए. लेकिन जहाँ पर ये चैनल्स वाला मामला हुआ है, सुबह उठ के मुझे ऐसे मैसेज आया कि मैं कहा ओके, मुझे पता था इस बात का कि ये होना है, और उससे ऐसे मतलब ठीक है, इट्स ओके. लेकिन ये है कि बात ये है कि कुछ ऐसे लोग हैं जो पर्पसली, मैंने जैसे पहले जिक्र किया कि वो इंडिया पर ही कंटेंट बनाते थे. मतलब क्रिकेट की बात नहीं कर रही मैं, क्रिकेट तो इट्स ऑल अबाउट यू नो इंडिया की क्रिकेट है. आप देख लें कि आप ज़्यादातर उसकी बात करते हैं, विराट कोहली, ये सब चीज़ें आपकी होती हैं, लोग देखते हैं, आप करते हैं बात. लेकिन कुछ लोग ऐसे थे जो बाकायदा तौर पे इंडियन ओरिएंटेड कंटेंट बनाते थे, जिसमें एक हमारी पाकिस्तान की यूट्यूबर हैं, मैं उनका नाम नहीं लूँगी, वो भी हैं, वो भी शामिल हैं. उन पर बाकायदा तौर पे FIA की तरफ से एक्शन भी लिया गया था. लेकिन ये है कि उनका क्या होगा, मतलब आई डोंट अंडरस्टैंड, आई डोंट नो कि उसका चैनल कुछ हुआ या नहीं हुआ है. मगर ये है कि कुछ लोग वाकई में जेन्युइनली कंटेंट बना रहे थे, उनका भी लॉस हुआ है इसके अंदर. उनके अच्छे खासे सब्सक्राइबर्स थे, मेरे तो मतलब हार्डली कोई 25,000 सब्सक्राइबर्स हैं, तो मुझे तो कोई इतना मसला नहीं है. मैंने तो बनाया भी यूट्यूब अभी कुछ देर पहले है. मेरा यूट्यूब बंद करने से किसी का क्या जाएगा या मेरा क्या जाएगा. लेकिन बात ये है कि जो लोग इतनी देर से इतना टाइम लगाया, उन्होंने सालों लगा कर उन्होंने अपना यूट्यूब खड़ा किया, उनका बड़ा नुकसान हो रहा है. और इस चक्कर में अच्छे खासे लोग मारे भी जा रहे हैं. लेकिन ये है कि ठीक है, पाकिस्तान के अंदर चल रहा है, हर जगह पर चल रहा है, सिर्फ इंडिया में बैन हुआ है. और कुछ लोग इतना ज़्यादा इस बात के ऊपर ढिंडोरा पीट रहे हैं कि मतलब हमारा चैनल बैन हो गया, हमारा चैनल बैन हो गया. भाई बैन हो गया, इंडिया में बैन हुआ है ना, क्या इतना मसला है. कंटेंट बनाओ, यहाँ की चीज़ों पर वो कंटेंट बना लो, जहाँ से व्यूअरशिप आ रही है भाई वहाँ पे कंटेंट बना लो. क्या इतना मसला बढ़ गया, क्यों अपनी रोज़ी रोटी सिर्फ यूट्यूब के ऊपर बाउंड कर दी थी, कोई और काम कर लो. वैसे अब मैं सोच रही हूँ कि पाकिस्तान के यूट्यूबर्स करेंगे क्या. मेरी तो चलो, मैं तो मतलब भाई अभी शुरू किया था, मेरा तो इतना मसला है नहीं. लेकिन जो लोग मतलब कर रहे थे, जिनका मतलब खाना पीना रोज़ी रोटी ये थी, वो क्या कर रहे होंगे. उनको अब एहसास हो रहा होगा यार कोई 2-3 जमातें और पढ़ लेते, थोड़ा बहुत पढ़ाई और कर लेते, कोई जॉब कर लेते, वहाँ पे चले जाते, यहाँ पे चले जाते. उससे ताल्लुकात तोड़ दिए थे कि अरे भाई अमीर होगा तो अपने घर होगा, उससे दोस्ती कर लें. मतलब क्या करें, तो वो काफ़ी चीज़ें ऐसी हो रही होंगी.
لیکن کچھ لوگ تو چینلز بھی دوسرے بنا بیٹھے ہیں, کچھ لوگ ہیں تو چینلز ہی دوسرے بنا لیے ہیں کہ نہیں ہم نے وہاں سے کرنا ہے. دیکھیں بیسیکلی نا یہ انہوں نے اکانومی کو ہٹ کیا ہے کہ مطلب جو لوگ یہاں سے اتنا پیسہ کما رہے ہیں ان کی اکانومی کو ہٹ کیا جائے. بٹ آئی ووڈ اگین سے کہ آپ نہ انفارمیشن روک سکتے ہیں, نہ آپ کسی کا رسک روک سکتے ہیں, نہ کوئی ایسا مسئلہ ہو سکتا ہے کہ کسی کا کچھ بھی بند کرنے سے کسی کو کوئی ایسے نقصان پہنچے. جو آپ کی قسمت میں ہے وہ آپ کو مل کے رہنا ہے, چاہے یہاں سے ملے چاہے وہاں سے ملے. آپ کی لائف میں چیلنجز آتے ہیں, سم ٹائمز یہ ہوتا ہے, سم ٹائمز اٹس لرن, سم ٹائمز اٹس ون. تو ابھی لرن چل رہا ہے پاکستان میں, مطلب یوٹیوبرس کا تو بھائی بہت زیادہ ہی لرن ہو گیا. لیکن چلے کوئی بات نہیں, کوئی تو مسئلہ نہیں ہے. تو ابھی مجھے اب آپ لوگوں نے یہ بتانا ہے جتنے بھی لوگ دیکھ رہے ہیں, آئی ڈونٹ نو کتنے لوگ دیکھ رہے ہیں کیونکہ میں ویڈیو بنا کے اپلوڈ کروں گی تو اس کے بعد مجھے پتہ چلے گا کتنے لوگ دیکھ رہے ہیں. تو آپ لوگوں نے مجھے یہ بتانا ہے کہ میں اب آپ لوگ کیا ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ لائک یہ جو مسئلہ ہے یہ کب تک چلنا ہے اور یہ کہاں تک جانا ہے. کیونکہ ابھی ریسنٹلی یہ بھی اناؤنس ہوا ہے کہ بھائی ابھی کچھ ہی گھنٹوں کے اندر جو ہے نا وہ کام بڑا خراب ہونے والا ہے. تو مطلب میں تو تیار ہو گئی ہوں اچھے سے, اگر کوئی ایسا کچھ ہوتا ہے اور مجھے رپورٹنگ کرنی پڑ جاتی ہے تو کم از کم میری اسکرین تو اچھی آئے گی نا. ایسی مطلب گندی بندی اسکرین کے ساتھ تو نہیں وائرل ہی ہو جاتا ہے بندہ, پتہ تھوڑی ہوتا ہے تصویر لگ جائے کل کو کہیں پہ مطلب پتہ چلے یار اچھا یہ میر افضی شان ہے والا, اب یو نو ایک وائب ہوتی ہے نا. تو خیر یہ چیزیں چل رہی ہیں اور آئی واز جسٹ کڈنگ اباؤٹ دیٹ کہ مطلب لوگ نا فواد خان پہ غصہ ہو رہے ہوں گے, بھائی یہ انڈیا جا کے مووی کرتا ہے نا تو یہاں پہ سارا کام خراب ہو جاتا ہے. ایسے قدم ہیں مطلب شبھ قدم ہے کہ وہ وہاں پہ جاتے ہیں اور وہاں پہ جا کے سارا کام خراب ہوتا ہے, سب کی مطلب نا بینڈ بج جاتی ہے. لاسٹ ٹائم بھی یہی ہوا تھا. ابھی تک یہاں پہ پاکستان کے سنیماز میں انڈیا کی موویز بھی نہیں لگتی ہیں, کچھ بھی نہیں ہوتا ہے. تو یہ ایک ایسی, اگر آپ اس کی ہسٹری میں بھی جاتے ہیں نا, یہ لڑائی جھگڑے کبھی بھی ختم نہیں ہونے ہیں, یہ اسی طرح سے چلنا ہے اور یہ چلتے رہنا ہے. لیکن مجھے اچھا لگ رہا ہے مطلب جہاں پہ اتنے بڑے بڑے مہان لوگ ہیں, مطلب اتنے بڑے بڑے کرکٹرز ہیں جن کے یوٹیوب بند ہوئے, وہاں پہ میرا بھی چھوٹا سا یوٹیوب بند ہو گیا. مطلب میرے لیے جو ہے نا وہ ایک طرح سے ایک اعزازی مومنٹ ہے کہ اچھا مطلب میں نے اپنی اتنی ورتھ بنا لی تھی اتنے کم دنوں میں. سو دس از اے پراؤڈ مومنٹ فار می ایکچولی. مطلب کیونکہ ایز آئی ٹولڈ یو بفور کہ میں نے بہت زیادہ ٹائم لگایا نہیں تھا, میرا کوئی بہت زیادہ اس کے اوپر تھا نہیں, لائک آئی واز ناٹ ایکسپیکٹنگ اے لاٹ فرام دا یوٹیوب. تو میرے پاس تو ویڈیو ڈالنے کا بھی ٹائم نہیں ہوتا. یو گیز نو دیٹ ویری ویل. جو لوگ مجھے بہت دیر سے دیکھتے آ رہے ہیں وہ جانتے ہیں کہ میں کبھی ایسا ہوتا ہے کہ بیچ میں سڈنلی میں بالکل غائب ہو جاتی ہوں. جب وین آئی وینٹ ٹو کراچی میرے پاس وہاں پر ایسا ٹائم نہیں تھا. میرے پاس سم ٹائمز ابھی یہ IPL PSL چل رہا ہے, اس کے اوپر پراپرلی ویڈیوز بنانے کا ٹائم نہیں ہوتا ہے. تو بھائی آئی ایم اے بزی گرل. لیکن بات یہ ہے, اچھا خیر مذاق زیادہ ہو رہا ہے, لیکن بات یہ ہے کہ نقصان ہوا ہے بھائی لوگوں کا, بہت نقصان ہوا ہے. میں نے بھی پوچھا ہے, میں نے ان سے ڈسکس کیا ہے, سروے کیا ہے, اینڈ انالیٹکس دیکھے ہیں, اس کو بھی پتہ چل رہا ہے کہ مطلب کتنی % ویورشپ جو ہے وہ انڈین تھی اور کتنی % ویورشپ پاکستان کی تھی اینڈ اوورسیز کی تھی. لیکن بات یہ ہے کہ میرا ایک مشورہ ہے لوگوں کو کہ اگر آپ لوگوں کو ابھی فی الوقت جب تک یہ مسئلے مسائل چل رہے ہیں, بین شین کا سلسلہ چل رہا ہے, آپ لوگ کوشش کریں کہ آپ لوگ کانٹینٹ تھوڑا سا موو کریں اپنے کنٹری کے لوگ اور ادھر ادھر کے لوگ جہاں کے لوگ ہیں, آپ دیکھیں کہ وہ کس چیز میں انٹرسٹ رکھتے ہیں, کیا جاننا چاہتے ہیں, کیا انفارمیشن جاننا چاہتے ہیں, اس پہ کام کریں. دیکھیں کرکٹ پہ بات کر لینا, کرکٹ کے اوپر تنقید کر لینا بہت آسان ہے, وہ تو میں نے بھی کر لیا, ٹھیک ہے. میں تو مطلب چلے اسپورٹس اینکر ہوں, لیکن یوٹیوب پہ بات کرنا از ٹو ایزی نا. آپ 2-3 لفظ بول دیں گے اس سے کیا ہو جائے گا, بٹ ڈو سم تھنگ ریئل فار ناؤ. اور کہتے ہیں ہاتھ کا ہنر نا بندے میں ہونا چاہیے, حالات کبھی بھی کچھ بھی ہو جاتے ہیں. تو مطلب یہ جو لوگ بہت زیادہ انحصار کر رہے تھے نا انڈین کانٹینٹ کے اوپر, وہ مطلب اچھے خاصے اس ٹائم نقصان میں. میں بھی ویسے انڈیا کی کرکٹ پہ بات کرتی تھی, لیکن میں نے پہلے بھی بتایا کہ میرا کمپلیٹلی جو ایک ڈپینڈنسی تھی وہ اس کے اوپر نہیں تھی. آئی ایم فائن, آئی ڈونٹ ہیو اینی ایشو ان دیٹ. چیزیں چل رہی ہیں, ہو رہی ہیں, ہوتی رہیں گی. لیکن بھائی لوگوں یہاں پہ کچھ لوگوں کا اچھا خاصا دیوالیہ نکل گیا ہے.